हम जो भी बोते हैं एक न एक रोज हमें काटना ही पड़ता है। सही कहा था किसी ने कि हम जो कुछ करेंगे जिंदगी में कहीं ना कहीं किसी न किसी मकाम पर हमें उसका फल भी हर हाल में चुकाना ही पड़ेगा। मैंने गहरी सांस खारिज करके ये सोचा था और फिर सामने वो बोसीदा से बिस्तर पर लेटी हुई अपनी मुमानी को देखा जो कब से कर्रा रही थी। उसके हलक से अजीबोगरीब सी आवाजें आ रही थी। ऐसे लग रहा था कि जैसे वो अकेली सांस नहीं ले रही बल्कि उसके साथ 2-3 लोग मिलकर बड़ी ही ऊंची और गहरी सांस खारिज कर रहे हैं। उनके फेफड़ों से आती खड़खड़ाहट की आवाज मुझे यहाँ तक सुनाई दे रही थी। थोड़ी थोड़ी देर बाद वो कर्राह कर रोने लगती और फिर माफी मांगने लगती। मेरे अल्लाह, मुझे माफ कर दे, मुझे मौत दे दे। सिर्फ उनकी जबान से एक यही जुमला था जो पिछले 1 हफ्ते से वो बोल रही थी। एक पल को जब मैंने पहली मर्तबा अपनी मुमानी को इस हालत में देखा तो मेरी रूह लरस गई थी। बेसाख्ता मेरी जबान से अस्तगफिरुल्लाह निकला था। क्या हालत हो चुकी थी उनकी। अपनी ही माजूरी और अना ने आज उनकी ये हालत कर दी थी। काश वो वक्त पर हिदायत पा जाती तो आज उनके साथ ये सब कुछ ना हुआ होता। मगर शायद ये तो मेरा ही आला ज़र्फ था या फिर मेरे माँ बाप की तरबियत कि मैं इतना सब कुछ हो जाने के बावजूद आज उनके सामने बैठा था, उन्हें दुआ दे रहा था। यहाँ पर मैं खुद नहीं आया था बल्कि मेरे मामू ने मुझे बुलाया था। उनका कहना था कि तुम्हारी मुमानी तुमसे मिलकर माफ़ी मांगना चाहती हैं। मैंने तो फौरन इनकार कर दिया। मगर जब मामू की बेसाख्ता रोती हुई सिसकती हुई आवाज़ सुनाई दी तो मुझसे रहा न गया। मेरी आंखों में भी आंसू आ चुके थे। जो तकलीफ मुझे अपने मामू और मुमानी की वजह से बर्दाश्त करना पड़ी थी शायद ही किसी ने बर्दाश्त की हो। मैंने अपनी मुमानी पर एक आखिरी नज़र डाली और वहां से निकल आया। वो घर बड़ा ही हौलनाक था। जब तक मैं बैठा रहा एक अजीब सा साया मुझे अपने गिर्द मंडलाता हुआ महसूस होता रहा। ये वो घर था जहाँ पर मेरा बचपन गुजरा था, मगर अब वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ अंधेरों का बसेरा था। इस घर से मैं निकला तो ऐसे लगा जैसे मेरे कांधों से कितना बड़ा बोझ उतर चुका हो। ये तो घर की 4 दीवारी ही ऐसी थी जहाँ पर जाने के बाद सांस रुकने लगता, घबराहट से महसूस होने लगती। मैं बोझल कदमों के साथ चलता हुआ अपने घर की जानिब आ रहा था। आंखों में आंसू बहने के करीब थे मगर मैं उन्हें फौरन हलक में उतारने की कोशिश में लगा था, क्योंकि आसपास जाते लोग अगर मुझे रोता हुआ देख लेते तो न जाने मेरे बारे में क्या सोचते। मुझे आज से कई साल पहले का वो वक्त याद आने लगा और वो माजी जो मुझे मेरे माँ बाप सुनाया करते थे, या फिर अक्सर छुपकर मैं जब अम्मी और अब्बू के रोने की आवाज़ सुनता तो मेरी भी आंखें पुरनम हो जाती। मैं अक्सर रात को फूट फूट कर रोता रहता क्योंकि मेरे माँ बाप ने अपनी ज़िंदगी में बड़े ही दुख बर्दाश्त किए थे। मेरे नाना अब्बू और नानी अम्मी के 2 ही औलादें थी, एक मेरे मामू और एक मेरी अम्मी जान। दोनों ही उन्हें जान से बढ़कर अजीज थे। शादी के 10 साल बाद खुदा ने उन्हें मेरी अम्मी से नवाजा था। वो मेरी अम्मी से बेतहाशा मोहब्बत करते। अम्मी के बाद फिर मेरे मामू की पैदाइश हुई। मामू की अपनी जगह थी मगर मेरी अम्मी से तो नाना अब्बू और नानी अम्मी बेतहाशा मोहब्बत रखते थे। कहने लगते खुदा हमें 10 बेटे और भी दे दे तो भी जो अहमियत रक्षंदा की हमारी नज़र में है वो किसी और की हो ही नहीं सकती। यूं ही वक्त गुजरता चला गया। मेरी अम्मी बड़ी हो रही थी। अक्सर आस पड़ोस वाले रिश्तेदार मेरी अम्मी की शादी की बात करते तो मेरी नानी फौरन मना कर देती। कहने लगते कि हरगिज़ नहीं, मैं अपनी बेटी को कभी भी खुद से दूर नहीं करूँगा बल्कि हमेशा अपने पास यूं ही रखूँगी, अपने सीने से लगा कर रखूँगी। मैं तो उसे खुद से दूर कर ही नहीं सकती। मगर मोहल्ले वालियाँ कहती हैं कि अरे ये तो दुनिया का कानून है और माँ बाप पर फर्ज है कि वो अपने बच्चों को एक उम्र पर पहुँचते ही ब्याह लें। तो मेरी अम्मी कहती हैं कि अगर मैंने अपनी बेटी की शादी की भी तो अपने लिए घर दामाद ढूंढूंगी। वो घर दामाद बनकर इधर रहेंगे तो ही अपनी बेटी का घर बसाऊंगी, वरना बेटी हमारे पास बैठी रहे, मुझ पर बोझ तो हरगिज नहीं है। यूं ही वक्त गुजरता चला गया।
میری امی اور ماموں کے بیچ میں بھی بڑی محبت تھی، دونوں ایک دوسرے پر جان بانٹتے تھے۔ وہ وقت بھی آیا جب میری امی شادی کی عمر کو پہنچ گئی۔ میرے نانا ابو نے ایک مناسب سا رشتہ دیکھ کر میری امی کے میرے ابا سے شادی کروا دی۔ میرے ابا بڑے ہی سادہ لوح سے انسان تھے، کبھی کسی سے اونچی آواز میں بات تک نہ کی تھی۔ یہی بات تھی جو میرے نانا ابو کو بھلی لگی تھی۔ ان کے بعد انہوں نے میرے ابو سے امی کا رشتہ طے کر دیا۔ میرے ابو کے گھر میں بس ان کے والد یعنی میرے دادا جی ہی تھے جو مسجد کے مؤذن تھے۔ کچھ ہفتے پہلے ہی ان کی وفات ہوئی تھی۔ انہیں بھی اس رشتے سے کوئی اعتراض نہ تھا۔ کہنے لگے کہ میرے نانا ابو ان کے بزرگ ہیں، تو جو فیصلہ کریں گے انہیں منظور ہوگا۔ یوں میرے والد گھر داماد بن کر شادی کے بعد میرے ہی ننھیال میں رہنے لگے۔ شروع میں سب کچھ بڑا ہی اچھا تھا۔ میرے امی اور ابو گھر میں ہی رہتے ہوئے الگ کھاتے پکاتے تھے۔ ابو کہنے لگے کہ میں بالکل بھی آپ لوگوں پر منحصر نہیں کر سکتا، اسی لیے اپنا خرچہ خود الگ سے اٹھاؤں گا۔ نانا ابو کو بھی اس سے کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ میری نانی امی بھی خوش تھی۔ امی اور ابا کی شادی کے 3-4 ماہ بعد ہی میرے ماموں نے بھی شادی کی بات رکھ دی۔ دراصل وہ اپنے محلے کی ہی ایک لڑکی سے محبت کرنے لگے تھے اور جلد از جلد اس سے شادی کرنا چاہتے تھے۔ جب نانی امی کو پتہ چلا کہ وہ فلاں کی بیٹی سے شادی کرنا چاہتے ہیں تو انہوں نے فوراً انکار کر دیا۔ کہنے لگی کہ ہرگز نہیں، میں اس گھر کی لڑکی کو کبھی بھی بہو بنا کر نہیں لا سکتی۔ تم جانتے بھی ہو کہ اس کی دادی پردادی اور اب خود اس کی ماں کیا کیا کام کرتی ہوئی آ رہی ہیں۔ وہ لوگ تو ہماری زندگی برباد کر کے رکھ دیں گے۔ میں اتنے خطرناک لوگوں کو اپنے گھر میں ہرگز داخل نہیں ہونے دے سکتی۔ ارے جس گلی میں ان کا گھر ہے میں تو اس گلی میں ہی کبھی قدم نہیں رکھتی، اور تم لوگ اس گھر کی بیٹی کو یہاں لانا چاہتے ہو۔ یہ سن کر تو ماموں کا منہ سا بن چکا تھا۔ انہوں نے تو کھانا پینا بھی چھوڑ دیا تھا۔ کہنے لگے میری شادی ہوگی تو صرف اور صرف سمیہ سے، اگر آپ لوگ نہ مانیں تو میں یہ گھر چھوڑ کر چلا جاؤں گا۔ ایک دم سے ماموں کے بدلتے ہوئے تیور دیکھے تو نانی امی تو رونے لگی۔ کہنے لگی کہ دیکھ لیا، یہ اسی چڑیل کا کیا دھرا ہے، اسی نے ہی کوئی تعویذ پڑھ کر پھونک دیے ہوں گے میرے بیٹے پر۔ ارے تبھی تو اس کے لیے پاگل ہوا بیٹھا ہے۔ یہ سن کر نانا ابو کہنے لگے کہ وہ کام تو اس کی دادی پر دادیاں کیا کرتی تھی، ضروری نہیں کہ وہ بھی ایسی ہی ہو۔ آج کل کے بچے ہیں، اگر یہ کہہ رہا ہے تو کروا دیتے ہیں شادی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی نانی امی اس شادی کے لیے مان گئی اور یوں میری ممانی سمیہ بیاہ کر اس گھر میں آ گئی۔ شروع میں سب کا ہی دل جیت کر رکھا، ہر کام بڑے ہی جی جان سے کیا کرتی اور ہر کام بھاگ بھاگ کر کیا کرتی۔ شادی کے 1 ماہ تک جب میری نانی امی نے سمیہ ممانی کی حرکتوں اور عادتوں پر غور کیا تو وہ تو بڑی ہی خوش ہو گئی تھی۔ کہنے لگی کہ میں تو بلا وجہ ہی پریشان ہو کر اپنی زندگی حرام کر رہی تھی، یہ تو بڑی نیک بچی ہے، آتے ہی پورا گھر سنبھال لیا، ہر کام بڑے ہی اچھے طریقے سے کرتی ہے اور کھانا بھی اچھا بناتی ہے۔ یہ وہ دور تھا جہاں پر ایسی لڑکی کو اچھا سمجھا جاتا تھا جو گھر کو جوڑ کر رکھتی، گھر کے کام بڑی ہی نفاست سے کیا کرتی، اور سمیہ ممانی میں یہ ساری عادتیں موجود تھی۔ میرے ماموں تو ویسے ہی ان کے دیوانے ہوئے پھرتے تھے، انہیں ممانی سے بڑی ہی محبت تھی۔ میرے ابو مسجد میں بچوں کو قرآن پاک پڑھایا کرتے تھے، اس کے بعد ہر مہینے جو ہدیہ ملتا اسی سے گزارا ہوتا۔ ساتھ ساتھ وہ صبح ایک اسکول میں چوکیداری بھی کیا کرتے تھے۔ لیکن ایک روز ابو گھر آئے تو کافی پریشان تھے کیونکہ ان کی چوکیداری کی نوکری چھوٹ گئی تھی۔ سفارش کے تحت انہیں چوکیداری سے ہٹا کر کسی اور کو لگا دیا گیا۔ یہ سن کر میری امی اور ابو بڑے ہی پریشان ہوئے۔ میں بھی اس وقت دنیا میں آنے والا تھا جب نانا ابو اور نانی امی کو یہ خبر ملی کہ ان کی بیٹی اور داماد اس قدر پریشان ہیں تو وہ فوراً ہی ان کے پاس سے چلے آئے۔ کہنے لگے کہ ہمارے ہوتے ہوئے تم پریشان کیوں ہوتے ہو؟ ہمارا جو کچھ ہے ہماری سمیہ اور عرفان کا ہی تو ہے۔ آج کے بعد ہم لوگ ایک ہی چولہے پر ہنڈیاں چڑھائیں گے اور مل کر کھائیں پیئیں گے۔ جب تک میرے ابو کو نوکری نہیں مل جاتی سارے خرچے میرے نانا ابو اور میرے ماموں ہی اٹھائیں۔ میرے ابو کو پہلے تو یہ بات بڑی ناگوار گزری، مگر پھر جب نانا ابو نے کہا کہ وہ اس گھر میں داماد نہیں بلکہ بیٹے ہیں تو ابو بھی نہ چاہتے ہوئے مان گئے اور یوں سبھی ایک جگہ کھانے پینے لگے۔ یہی وہ وقت تھا جب ممانی کی انا اور نفرت سر اٹھانے لگی تھی۔
شروع میں بظاہر ان کا اچھا رہنے والا ڈرامہ مزید نہیں چل سکتا تھا۔ انہیں صرف اور صرف ماموں سے محبت تھی اور اس کے علاوہ وہ کسی کو کچھ سمجھتی ہی نہیں تھی۔ دراصل ان کی دادی پردادی اور یوں ہی نسل در نسل وہ بھی سفلی عملیات کرتے تھے۔ ان کا کام ہی لوگوں کے سنوارے ہوئے کام بگاڑنا تھا۔ وہ لوگوں سے منہ مانگی رقم لے کر غلط کام کیا کرتی تھی۔ کئی لوگوں کے گھر اجاڑ چکی تھی، مگر اس کے باوجود نہ جانے کیا پڑھ کر میری نانی امی اور ماموں پر پھونکا کہ وہ فوراً ہی ان سے شادی کے لیے مان گئے تھے۔ کیا سمیہ مومانی بھی یہ کام کرتی تھی؟ اس کے بارے میں ابھی تک کسی کو کوئی علم نہیں تھا، البتہ جب امی اور ابو بھی ان کے ساتھ ہی ان کے خرچے پر رہنے لگے تو مومانی کا رویہ بدلنے لگا۔ وہ تو کسی کام کو ہاتھ ہی نہیں لگاتی تھی، سارا کام میری امی کو اکیلے ہی کرنا پڑتا۔ یہ دیکھ کر نانی اکثر سمیہ مومانی سے لڑنے لگتی تھی، مگر مومانی بھی اب زبان درازی کرنے لگی تھی۔ ایک مرتبہ جب سمیہ نے میری امی کے ساتھ بدتمیزی کی، پھر نانی سے برداشت نہ ہوا اور وہ ان سے کہنے لگی کہ تم اپنے گھر کیوں نہیں چلی جاتی؟ میرے شوہر کی کمائی پر ابھی تک یہاں بیٹھ کر پل رہی ہو، ہمیں اکیلا کیوں نہیں چھوڑ دیتی؟ ہم اپنے خرچے پورے کریں یا تمہارے؟ یہ سننا تھا کہ میری نانی امی سے برداشت نہ ہوا تو وہ سمیہ مومانی کے منہ پر تھپڑ مار گئی۔ یہ تھپڑ ہمیں اتنا مہنگا پڑ سکتا تھا کہ کوئی نہیں جانتا تھا۔ سمیہ مومانی روتے ہوئے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ شام کو ماموں آئے تو خوب فساد برپا ہوا۔ ماموں بھی مومانی کی ہی بات کو سچ مان رہے تھے اور یوں انہوں نے نانی امی اور میری امی سے بات کرنا بند کر دی۔ بیٹے کی ناراضگی دیکھ کر نانی امی تو بستر کو لگ چکی تھی، ہر وقت روتی رہتی، کہنے لگی کہ نہ جانے وہ کون سی منحوس گھڑی تھی جب میں نے اس کو بیاہ کر اس گھر میں لانے کا سوچا تھا۔ بظاہر تو یہ بیماری تھی، مگر اس کے پیچھے مومانی سمیہ اور ان کی ماں کا ہاتھ تھا، یہ کوئی نہیں جانتا تھا۔ دھیرے دھیرے میرے نانا ابو اور نانی امی بیمار رہنے لگے۔ 1 مہینے کی بیماری کے بعد دونوں اس دنیا سے چل بسے، مگر ان دنوں جو کچھ میری اماں نے دیکھا تھا وہ ناقابل بیان تھا۔ ایک رات جب امی تہجد پڑھنے کے لیے اٹھی تو انہیں صحن سے قرآن مجید کی آیات کی تلاوت کی آواز آ رہی تھی، کیونکہ امی اپنے بچپن ہی سے روزانہ قرآن مجید کی تلاوت کرتی آ رہی تھی۔ انہوں نے قرآن مجید حفظ تو نہ کیا تھا، مگر اس کے باوجود انہیں قرآن مجید کی آیات اس قدر یاد ہو چکی تھی کہ وہ اندازہ لگا سکتی تھی کہ انہیں ٹھیک سے سمجھ آ رہا ہے کہ جیسے کوئی صحن میں کھڑا ہو کر قرآن پاک کی آیات کو الٹا پڑھ رہا ہے۔ یہ سن کر تو جیسے انہیں اچنبھا سا ہوا تھا، آخر اس وقت کون قرآن مجید کی آیات کو الٹا پڑھ سکتا ہے؟ انہوں نے اپنے کمرے کی کھڑکی کھول کر جب صحن میں دیکھنا چاہا تو ان کو ایک دھچکا سا لگا۔ صحن کے بیچوں بیچ مومانی بال کھولے کھڑی تھی، ان کے ہاتھ میں چاقو تھا اور وہ اپنی کلائی پر مار چکی تھی۔ خون کی بوندیں زمین پر گر رہی تھی اور وہ قرآن پاک کی الٹی آیات پڑھ کر نہ جانے کیا کر رہی تھی۔ یہ منظر اس قدر ہولناک تھا کہ میری امی نے اپنی چیخ بڑی مشکل سے روکی تھی۔ یہ وہ دن تھا جس کے اگلے روز میری نانی امی اپنے بستر پر مری ہوئی ملی تھی۔ اس افراتفری میں وہ یہ تو بالکل بھول چکی تھی کہ یہ سارا کیا دھرا مومانی کا ہے۔ کئی روز تک مہمانوں کا تانتا بندھا رہا۔ مومانی تو ساری ذمہ داریاں بخوبی نبھاتی رہی، مگر جیسے ہی سب اپنی اپنی زندگیوں میں مصروف ہوئے تو انہوں نے سارے گھر کے کام کاج کی ذمہ داری میری امی پر ڈال دی۔ میرے ابو کو تو کوئی کام مل ہی نہیں رہا تھا۔ ماموں نے جب یہ دیکھا تو ایک روز میرے ابو سے کہنے لگے کہ تم میرے ہوٹل پر کام کر لو، میں تمہیں اس کی تنخواہ دے دیا کروں گا۔ یہ سن کر ابو بھی خوش ہو گئے۔ یہ ماموں کے ہوٹل پر کام کرنے لگے تھے، مگر میرے ابو سے ماموں اس قدر کام کرواتے کہ ابو کی حالت بری ہو جایا کرتی تھی۔ وہ انہیں وہاں پر برتن دھلواتے تو کبھی میز صاف کرواتے، لوگوں کا جھوٹا کھانا ان کے ہاتھوں سے صاف کرواتے اور پھر لوگوں کا بچا ہوا کھانا ہی بعض دفعہ انہیں کھانے کے لیے یہ کہہ کر دے دیتے کہ باقی کھانا صاف ہی پڑا ہے اور لوگوں کے کام آ جائے گا۔ میرے ابو سادہ لو انسان اس پر ہی شکر ادا کر کے کھا لیتے۔ میرے ابو 10 لوگوں کے برابر کا کام کرتے، مگر ماموں صرف اتنی تنخواہ دیتے کہ بمشکل ہی 2 وقت کا کھانا پورا ہو سکتا۔ انہیں دنوں میں میں بھی دنیا میں آ چکا تھا۔ میرے پیدا ہوتے ہی الگ مسئلے مسائل ان کو درپیش تھے۔ میرے اخراجات تھے اور میں بیمار بھی بہت رہا کرتا تھا۔ اس رات کے بعد امی مومانی سے کافی دور رہنے لگی تھی۔ وہ جو بھی کام کہتی خاموشی سے سنتی رہتی، کبھی پلٹ کر جواب نہ دیا تھا۔ اس بات نے مومانی کو مزید دلیر کر دیا۔ ایک روز امی صحن میں جھاڑو دے رہی تھی، جب جھاڑو دیتے ہوئے وہ صحن کے بیچوں بیچ انار کی کیاری کو ٹھیک کرنے لگ گئی۔ کئی روز سے پودوں کی گوڈی نہیں ہوئی تھی۔ انہوں نے مجھے چارپائی پر بٹھایا
उस वक्त सिर्फ बैठ ही सकता था। वो खुद मिट्टी खोद रही थी कि उन्हें क्यारी से एक अजीबोगरीब चीज मिली। एक कपड़ा था जिसको सुर्ख धागे से बांध दिया गया था। अम्मी ने जैसे जैसे धागा खोला बड़ी बदबू हरसू फैलने लगी। उनको उबकाई आने लगी, मगर वो कपड़ा भी खुल चुका था। इस कपड़े में एक लिपटी हुई तस्वीर मौजूद थी जिस पर खून लगा हुआ था। जब खोल कर देखा गया तो वो तस्वीर मेरी नानी अम्मी और नाना अब्बू की थी। ये देखकर तो अम्मी को कलेजा हलक को आ गया था। यकीनन ये सारा किया धरा सुमैया का ही था। मेरी अम्मी ने वो तस्वीर फौरन कपड़े समेत उठाई और मेरे अब्बू के आने का इंतजार करने लगी। शाम को अब्बू आए और उन्हें इस बारे में बताया तो वो भी परेशान हो चुके थे। वो सीधा उन्हें मस्जिद के मौलवी साहब के पास ले गए जिनके बड़े भाई रूहानी इल्म जानते थे। उनको जब ये दिखाया तो वो कांप कर फौरन वहां से उठ खड़े हुए। कहने लगे कि नजासत को मेरे करीब मत आने देना, फौरन मुझसे दूर कर दो। फिर उन्होंने एक अमल करते हुए इस तस्वीर को एक साफ कपड़े में बांधा और कहा कि इसे बहते हुए पानी में बहा दो। उसके बाद बाबा कहने लगे कि बड़ा ही सख्त अमल हुआ है, इस घर में हरसू शयातीन घूम रहे हैं और वो आप तीनों के ही पीछे पड़े हैं। बेहतर है कि आप लोग वो घर छोड़कर कहीं और चले जाए, वरना वो आपकी जान ले लेंगे। ये सुनकर तो अम्मी अब्बू परेशान हो गए। उनके पास तो बमुश्किल खाने के पैसे थे, भला वो कहाँ अलग हो सकते थे। तभी अम्मी के जहन में बात आई और वो एक रोज अपने भाई के पास गई, फिर इस जायदाद से अपना हिस्सा मांगने लगी। ये सुनकर तो मामू के माथे पर बल आ गए थे। वहीं सुमैया मुमानी भी फौरन इनकार करने लगी। कहने लगी कि हरगिज नहीं, इतने सालों से तुम्हें यहाँ पाला है, तुम्हारी सारी जायदाद उसी में पूरी हो गई है। ऐसे जाना है तो चली जाओ, वरना जायदाद को तो तुम्हें एक फूटी कौड़ी भी नहीं मिलेगी। पहली मर्तबा मामू और अम्मी के साथ इंतहाई सख्ती से बात कर रहे थे। अम्मी रोने लगी और वापस अपने उसी कमरे में आ गई जहाँ पर वो और अब्बू रहा करते थे। कितनी ही देर वो रोती रही। उनके पास तो कोई रास्ता भी नहीं था और ना ही पैसे थे जो ये घर छोड़कर कहीं किराए पर ही रहने लगते। जो कुछ वो बाबा से सुनकर आई थी उसके बाद इस घर में रहना उनके लिए नामुमकिन था। अब तो रात की नींद भी उनके लिए हराम हो चुकी थी। रात को उन्हें अपने कमरे में अजीब व गरीब सी आवाजें आती। कभी यूं लगता कि काले बुर्के पहने 6-7 औरतें उनके आसपास बैठी हैं और बैठकर रो रही हैं, तो कभी उनके हंसने की आवाजें आती। कई दफा तो खुली आंखों से ही मेरी अम्मी ने सहन में औरतें चलती हुई देखी थी जिनकी हकीकत से कोई ताल्लुक ही ना था। मैं भी काफी बीमार रहने लगा था। मेरा अब्बू अलग मेरे मामू से अपनी बेइज्जती करवा रहे थे। मेरी मुमानी तो शायद चाहती थी हमें गुलाम बनाकर रखना। धीरे धीरे वक्त गुजरता गया और मैं भी बड़ा होने लगा। मुमानी की अभी तक कोई औलाद न थी। यही वजह थी कि वो मेरी अम्मी से जला करती थी। मेरे बाद मेरी अम्मी 4 बार हामला हुई, मगर हर बार उनका हमल गिर जाता। इसकी वजह उनका वो ख्वाब था। वो जब भी 2 माह के हमल को पहुंचती तो ख्वाब में उन्हें एक औरत नजर आती जो उनके वजूद पर चाकू फेरते हुए फिर वार उनके पेट पर करती है। मेरी अम्मी चिल्लाकर उठ बैठती। इस ख्वाब का हकीकत से तो कोई ताल्लुक ना था, मगर रूहानी तौर पर ये काला जादू मेरी मुमानी अम्मी पर करती थी। कई बार तो मैं भी कई हादसों से बचा था। जानते थे कि ये सब कुछ मुमानी कर रही है। मामू को भी कई बार बताने की कोशिश की, मगर उन्हें तो कुछ सुनाई ही नहीं देता था। सीधा सा हल था कि अगर इतने ही मसले मसाइल हैं तो घर छोड़कर चले जाओ। अब तो अक्सर मैं भी मुमानी को घर के सहन में आधी रात को आग जलाए बैठे देखता था। जाने वो क्या पढ़ती थी, और फिर जैसे ही अमल करके अपने कमरे में जाती तो हमारी जिंदगी हराम हो जाया करती थी। अगले कई दिन हमारे लिए जीना दोभर हो जाया करता था। अजीबोगरीब वाकयात हमारे साथ पेश आया करते थे। मेरी अम्मी अपना हक वसूल करने के लिए अब गांव के बुजुर्गों का सहारा लेने लगी थी। यही वजह थी कि मुमानी मजीद हमारी जिंदगी तंग करने लगी थी। एक रोज तंग आकर मेरी अम्मी अब्बू दोबारा बाबा के पास गए तो वो उनकी ये हालत देखकर परेशान हो गए। कहने लगे, तुम लोग मेरे घर के ऊपरी हिस्से में रह लो, वैसे भी खाली ही पड़ा है। यह सुनकर मेरी अम्मी अब्बू खुश हो गए और यूं घर छोड़कर यहाँ से चले आए। उसूलन तो मुमानी को खुश होना चाहिए था, मगर वो परेशान हो चुकी थी। कई रातों के बाद हम लोग सुकून से वहां पर सोए थे। बाबा जी का रूहानी इल्म था जिसने हमें अपने हिसार में लिया था, मगर इसके बावजूद चंद दिनों बाद हमें रात को बड़े ही भयानक ख्वाब आया करते। रात को एक औरत हमें अपने ननियाल घर में चलती फिरती नजर आती जो हर सो अपना खून गिराती हुई मेरे अम्मी अब्बू का नाम लेती और उनके मरने की तावीज़ तैयार करती रहती। ये ख्वाब देखकर तो मैं परेशान हो चुका था। मेरे माँ बाप अलग बीमार थे। जो कुछ उन्होंने सहा था वो कम न था।
मामू ने तो उन्हें नौकरी से भी निकलवा दिया था। आखिर बाबा ने उन्हें एक जगह छोटा मोटा काम लगवा के दिया ताकि कम से कम हम एक वक्त का खाना तो खा सकें। मगर मुमानी के किए काले जादू इस कदर खतरनाक थे कि हमारी जिंदगी ही उजड़ गई। वो भी अपनी माँ, दादी और परदादी की तरह बड़ी खतरनाक सिफली अमलियात वाली बनना चाहती थी ताकि ये अमल नस्ल दर नस्ल चलता रहे। एक रात जब वो यही अमल कर रही थी तो मेरे मामू की तबीयत खराब थी। वो खांसते हुए उठ बैठे। कुछ शैतान का शोर भी इस कदर था कि उनकी आंख खुल गई। वो उठकर बाहर आए तो पहली मर्तबा मुमानी का असल चेहरा। वो उन्हें डांटने लगे मगर मुमानी तो अपना ही अमल करने में मसरूफ थी। मारे गुस्से के मामू ने सामने जलती आग पर पानी छिड़क दिया और उनके सामने पड़ी खोपड़ी पर पैर रखकर उसे चटक दिया। इतना करता था कि मुमानी की चीख निकली। उन्हें अपना सांस रुकता हुआ महसूस हुआ था। उनका सारा अमल उल्टा पड़ चुका था। शैतान ने उन पर ही हमला कर दिया था। वो अपने बिस्तर पर जा लगी। वो खोपड़ी का चटकना दर हकीकत मेरी मुमानी की पसलियां चटक चुका था। वो दर्द की इंतहा पर थी मगर उनका सांस इसलिए नहीं रुक रहा था कि जब तक वो इस अमल का अज़न किसी और को ना देती वो मर ही नहीं सकती थी। ये अमल चूंकि मेरे वालिदैन के लिए था और जब शयातीन मुअक्कलात के ज़रिए किया गया था वो इस कदर बिफरे कि उस रात उन्होंने मेरे वालिदैन को भी बड़ी ही बेदर्दी से मार दिया। सुबह जब मैं उठा तो मेरे माँ बाप के बिस्तर पर खून से लथपथ थे। मेरी ज़िंदगी बर्बाद हो चुकी थी। जबकि वहीं दूसरी जानिब मामू मुमानी को अस्पताल लेकर गए हुए थे मगर वो लाइलाज बीमारी थी। वो बिस्तर पर लेटी उखड़ी उखड़ी सांसें ले रही थी। यहाँ तक कि डॉक्टरों ने उन्हें जहर का इंजेक्शन भी लगाया मगर वो भी उन पर असर न कर सका। कई माह गुजर गए जब मुझे मामू की कॉल आई और मैं आज मुमानी से मिलकर वापस घर आ रहा था। घर आया तो बाबा कुरान पाक की तिलावत कर रहे थे जिसे सुनकर मेरे दिल को सुकून मिला। अब मेरा सब कुछ वही बाबा ही थे। मैंने उन्हें सब कुछ बताया तो मेरे कांधे पर हाथ रखने कहने लगे कि उसने जो किया है वो उसकी सज़ा भुगत कर रहेगी। ये तो कुछ भी नहीं, उसकी असल सज़ा तो उसकी कब्र में और रोज़े महशर शुरू होगी। चंद ही दिनों के बाद ये खबर मिली कि मेरी मुमानी बड़ी ही इबरतनाक मौत मरी है। उनका मुंह खुला हुआ था और आंखें तो जैसे बिल्कुल स्याह थी। ऐसे लगता था जैसे आंखें किसी ने उनकी निकाल ली हों। दरहकीकत ये सिर्फ उनका गोश्त और हड्डियां ही बची थी जिसे दफन किया गया। उनका दिल, दिमाग, गुर्दे, जिगर सब कुछ जिन्नात निकाल कर खा चुके थे।